बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अहल इस्लाम मदद। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायतिक अमीरुल मोमिनीन। आप सब देखने वाले मोमिनीन को बहुत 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 मुबारक हो ईद गदीर। मैं इस टाइम नजफ़ में मौजूद हूँ। आप सबके लिए दुआ गो और आप सबके लिए बहुत सारी दुआएं। जो भी मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, जिन तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही है, अपना नाम लेकर, अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों का नाम लेकर मौला अमीर कायनात की बारगाह में अपना सलाम पेश कीजिएगा, मुबारकबाद पेश कीजिएगा। और आप सबको जानिब से मैं नियाबत में मौला की बारगाह में सलाम पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि मेरा मौला आप सब देखने वालों का सलाम और आप सबकी मांगी दुआएं और आप सबकी जानिब से मुबारकबाद अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। तो ये मनाजिर हैं ज़मीन नजफ़ के और मैं इस टाइम मौजूद हूँ हरम में मौला अमीर मोमिनीन मौला इमाम अली इस्लाम की बारगाह में। ये सारा सहन मुबारक है और बहुत खूबसूरत सजाया गया है फूलों के साथ, बैनर्स के साथ। और इस साइड पर ये जश्न का समा आप देखें। और मैं आपको ज़री मुबारक तक लेके जाऊंगा। सारी ज़री खूबसूरत सजाई गई है फूलों के साथ। पूरा ज़री के मनाजिर देखिएगा, तमाम मोमिनीन के कितना खूबसूरत मनाजिर पेश कर रहा है इस टाइम नजफ़ का। ये मनाजिर जो हैं, मेरा मौला हर एक आँख को अपनी आँखों से देखना नसीब करे। जो इस साल ना आ सके हो, मेरा मौला अगला साल नसीब करे। और जो मोमिनीन हाजत रखते हैं इस साल ज़मीन करबला पर मुहर्रम अरबईन करने की, मेरा मौला इस दिन का सदका सबको बआसानी इस ज़मीन करबला का सवार बनाए। अब मैं आपको ज़रिए कब्र मौला इमाम अली इस्लाम की जानिब लेके जा रहा हूँ। और ये खूबसूरत फूलों के साथ सजाई गई दीवारें देखें, बहुत खूबसूरत सजाया गया। और दीवारों पर लगाए गए खूबसूरत बैनर। अब मैं आपको यहाँ से ज़री मौला इमाम अली की जानिब लेके जा रहा हूँ। अब आप तमाम मोमिनीन ज़ियारत करेंगे ज़री मुबारक मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़री मुबारक की। बहुत सारी दुआएं, बहुत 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 सारी दुआएं आप सबके लिए। हर एक कदम जो मेरा उठ रहा है आप सबके लिए दुआएं हैं। बहुत सारे मोमिनीन ने मुझे दुआएं भेजी थी कि भाई हमारी जानिब से मौला के दर पर ये दुआ मांगिएगा। सबकी दुआएं मौला की बारगाह में पेश करता हूँ। मौला सबकी हाजात और दुआएं अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाएं। यहाँ से ज़्यादा मोमिनीन जो हैं हाथों में फूल लिए मौला की जानिब बढ़ रहे हैं। और बिल्कुल आप सामने अब ज़री मुबारक के मनाज़िर देखेंगे। बहुत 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 खूबसूरत मंजर है, बहुत खूबसूरत फूलों के साथ सजाया गया। खूबसूरत मनाज़िर देखिए ज़मीन कब्र मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम। जब ये मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम की करीब तर ज़ियारत कीजिए। किसी भी डिवाइस से देख रहे हैं, मोबाइल से, लैपटॉप, जिससे भी ज़री पर बोसा दीजिएगा। अपनी जानिब से, अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों की जानिब से बोसा देकर सलाम भी कीजिएगा, मुबारकबाद पेश कीजिएगा। बहुत
خوبصورت منظر سیڑھی قبر مولا امام علی علیہ السلام. سارے ذریعے تمام مومنین جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں تاکہ میری آواز پہنچ رہی ہے. چند قدم دور مولا امام علیہ السلام کے ذریعے مبارک پہ کھڑا ہوں. تمام مومنین اپنے ہاتھ اٹھا کر جھولیاں پھیلا کر جو دعائیں میں کرنے لگا ہوں آپ کے حق میں آمین کہتے رہیں. اور میں بھی آپ سب کے حق میں دعا مانگ رہا ہوں کہ میرا مولا اس دنیا میں جتنے بھی مومنین بستے ہیں جہاں کہیں بھی بستے ہیں میرا مولا سب کی پریشانیاں دور فرما, جو مشکلات من کی مشکلات دور فرما میرے مولا. جو اپنے نصیب کی دعائیں مانگ رہے ہیں ان سب کے نصیب اچھے فرما. جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد نصیب فرما میرے مولا. جو قرض دار ہیں ان کی غائبانہ مدد عطا فرما, ان کو غیب سے قرض عطا فرما میرے مولا. جتنے بھی مومنین اپنے گھر کی خواہش رکھتے ہیں ان سب کو اپنا اپنا گھر نصیب فرما میرے مولا. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی ایگزام دے رہے ہیں ان کو کامیابی عطا فرما. جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما میرے مولا. آج کے دن کا صدقہ اپنی ولایت کا صدقہ میرے مولا اپنے چاہنے والے آپ کے جتنے بھی اس دنیا میں جہاں جہاں کہیں بھی بیمار حال ہے, جو کسی بھی مصیبت بیماری کا شکار ہو میرے مولا ان سب کو بیمار کربلا کا صدقہ صحتیابی عطا فرما. ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھ میرے مولا. جتنے بھی مومنین ہمارے اس دنیا میں جہاں کہیں بھی بستے ہیں ان کی جو بھی پریشانی ہے مشکلات ہیں مشکل کشاں ہیں میرے مولا ان سب کی پریشانیاں مشکلات دور فرما دیں. ایک بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے تمام محرومین کو اصال ثواب کر دیجیے, اور ان تمام محرومین کو بھی جن کی کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں ہے میرے والدین کو بھی خاص طور پر شامل کرتے ہوئے تمام شہداء کو شامل کرتے ہوئے سورہ فاتحہ پڑھ کر دعا مانگیے گا کہ میرے مولا ہمارے جتنے بھی محرومین ہیں سب کے درجات بلند عطا فرما, سب کی مغفرت فرما, سب کے گناہ معاف فرما, سب کو بی بی کی چادر کا سایہ نصیب عطا فرما میرے مولا. آپ کے در پہ جتنے بھی مومنین آئے ہیں میرے مولا بار بار آنا نصیب کرو, اور جو مومنین اب تک نہ آ سکے ہوں ان سب کی غائبانہ مدد عطا فرمائے, ان سب کو بھی زمین کربلا اور تمام مقدس مقامات کا زوار بنائے میرے مولا. ہماری تمام مانگی دعاؤں سے پہلے یہ دعا قبول فرما کہ ہمارے وقت کیا کہ مولا امام زمانہ کا جلد سے جلد ظہور فرما. اللہم اجل ولی کل فرج, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ خوبصورت منظر حرم امام علی علیہ السلام نجف سے آج کی یہ زیارت آپ سب کو عید غدیر بہت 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 مبارک ہو, اور جہاں بھی رہے مولا کے حفظ و امان میں رہیں. انشاءاللہ نیکسٹ اپڈیٹ میں آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم یا علی علیہ السلام.